बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों आप जानते हैं कि वाक़या मेराज पर हर मुसलमान का यकीन है, मगर क्या ये कुरान और हदीस से साबित होता है? क्या वाकई रजब के महीने में ये सब कुछ हुआ? क्या वाकई 27वीं रात को इबादत करनी चाहिए? डॉक्टर जाकिर नाइक, मुफ्ती तारिक मसूद, मुफ्ती मैनेक और मुफ्ती आसिम समेत उलमाए कराम की इस मामले पर क्या राय है? टीम हम कदम आज ये पूरा मामला आपके सामने रखने जा रही है। आमतौर पर लोग इस्लाम का मजाक उड़ाते हुए ये सवाल भी करते हैं कि ये कैसे मुमकिन है, आज से सैकड़ों साल पहले जब सफ़र के जदीद तरीन ज़राए मैसर नहीं थे, हवाई जहाज़ नहीं था, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कैसे मुमकिन है कि वो मक्का से लेकर यरूशलेम यानी कि इसराइल या फिर वहाँ पर वाक़ मस्जिद अक्सा तक का सफ़र सिर्फ एक रात में कर सकते हैं? साइंटिफिकली ये कैसे मुमकिन है? और डॉक्टर जाकिर नाइक हर बात का साइंटिफिक जवाब देते हैं। इस मामले पर डॉक्टर जाकिर नाइक ने क्या जवाब दिया, टीम हम कदम ये पूरा मामला आपके सामने बयान करने जा रही है। आपसे इल्तमास है कि इस वीडियो को गौर से देखिए और सुनिए ताकि आप वाकई जान सकें कि आखिर ये मामला है क्या। मुसलमानों को जब किसी भी मामले पर तहकीक करना होती है तो सबसे पहले कुरान पाक का रुजू किया जाता है कि कुरान पाक इस मामले पर क्या कहता है। तो दोस्तों मालूम हुआ है कि कुरान पाक की सूरह इसरा चैप्टर नंबर 17 आयत नंबर 1 में अल्लाह ताला ने इस वाक़े से मुताल्लिक बयान फरमाया है। तर्जुमा: और तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह के लिए जिसने अपने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा का सफ़र करवाया, वो भी एक रात में। बेशक अल्लाह ताला देखने और सुनने वाला है। दोस्तों कुरान पाक की इस आयत के मुताबिक वाक़या मेराज इस आयत से साबित हो जाता है, क्योंकि अल्लाह ताला कुरान पाक में वाज़ेह तौर पर इरशाद फरमा रहे हैं। मगर क्या अहादीस भी इस मामले पर ऐसा ही बयान देती हैं? जी हाँ दोस्तों, अहादीस से भी ये बात वाज़ेह हो चुकी है कि इस्लाम की तारीख़ में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए वाक़या मेराज हुआ था। मगर सवाल दो पैदा होते हैं। पहला ये कि आखिर अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने पास क्यों बुलाया और ये पूरा वाक़या क्यों हुआ? और दूसरा अहम सवाल ये, क्या ये वाकई रजब के महीने में हुआ? क्या ये वाकई रजब की 27 तारीख़ को हुआ? क्योंकि इस दौर के मुसलमान रजब की 27 तारीख़ को वाक़या मेराज की रात समझकर शब मेराज के तौर पर मनाते हैं और इस रात बहुत सी इबादत की जाती हैं। अगर ये वाक़या रजब के महीने में और 27 रजब को नहीं हुआ, यूं तो मुसलमानों की सभी इबादत खुदा न खास्ता रायगां जा सकती हैं। दोस्तों यही सवाल डॉक्टर जाकिर नाइक से भी एक मौके पर पूछा गया था। डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस मामले पर क्या कमेंट किया, पहले वो आपके सामने रखते हैं और फिर दीगर सवालों के जवाब की जानिब बढ़ेंगे। जब डॉक्टर जाकिर नाइक से पूछा गया कि क्या ये वाक़या मेराज हकीकी था, अल्लाह ताला की जानिब से ये रूहानी वाक़या था या असल में फिज़िकली यानी कि अपने जिस्म और वजूद के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद हरम से मस्जिद अक्सा तक का सफ़र किया था, या फिर ये सिर्फ तसव्वुराती या ख़याली तौर पर था? डॉक्टर जाकिर नाइक इस मामले पर बड़े वाज़ेह अल्फाज में कहते हैं कि यह वाक़या कुरान पाक से वाज़ेह है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यूँ सफ़र करना हम मुसलमानों के लिए एक मौजज़ा है और आज तक साइंसी लिहाज से ये साबित नहीं हो सका, मगर यकीन है कि आने वाले दौर में साइंस ये बात जरूर मानेगी। लेकिन डॉक्टर जाकिर नाइक ये मानते हैं कि मुख्तलिफ उलमाए कराम के इस मामले पर मुख्तलिफ आरा हैं। The night journey, was it a physical or was it spiritual? And I'm aware that there are some scholars who do differ, but the Quran says in Surah Isra chapter number 17 verse number 1 that the beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was taken from Masjid Haram to Masjid Aqsa, that the furthest mosque. And if you go to the Sahih Hadith, there are various Sahih Hadith which say that the Prophet did travel physically, and I believe it was a miracle. And many prophets have done miracles. This also was a miracle of the beloved Prophet. He traveled physically and he ascended unto the heavens. डॉक्टर जाकिर नाइक कहते हैं कि बहुत से नबियों के साथ मौजज़े हुए हैं, ये भी एक मौजज़ा ही था। दोस्तों एक बड़ा सवाल यह है कि जब जहाज़ नहीं था तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सफ़र कैसे कर लिया? तो इसका जवाब ये हो चुका है कि ये एक मौजज़ा है और हम इसके बारे में कुछ नहीं जानते। लेकिन अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये मौका क्यों फराहम किया? हो सकता है कि इसका एक मकसद ये हो कि उस दौर के और मौजूदा दौर के इंसानों को ये बताना कि अल्लाह ताला की ज़ात सब पर कादिर है और वो कुछ भी कर सकता है, और बेशक ऐसा है। लेकिन एक और मुफ्ती कराम की जानिब से बयान किए गए बयान के मुताबिक अल्लाह ताला ने जब ये देखा कि एक ही साल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अबू तालिब और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने दुनिया से पर्दा फरमा लिया, तो उस मौके पर अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशियों को बहाल करने के लिए उन्हें ये मौका दिया और उन्हें जन्नत की सैर करवाई। According to the most right view, preceded the migration, most likely on the 10th year,
after the death of Khadija and Abu Talib, the Prophet's uncle. So the Prophet sallallahu alaihi wasallam was entertained by Allah subhanahu wa ta'ala after he was heard during the journey of Al-Ta'if, etc., by taking him in a night journey from Al-Bayt al-Haram in Mecca to Jerusalem overnight, where he lived. تو دوستو مفتی صاحب فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو انٹرٹینمنٹ دینے کے لیے ایسا کیا تھا، اور یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ وہاں پہنچ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمام انبیاء کرام کی نماز کی امامت بھی کروائی۔ دوستو اب یہ سوال آ جاتا ہے کہ کیا یہ واقعی رجب کے مہینے میں ہوا تھا اور 27 رجب کو ہوا تھا؟ یہی وجہ ہے کہ مسلمان اب 27ویں رجب کو شب معراج کے طور پر مناتے ہیں۔ اس معاملے پر بین الاقوامی عالم اور مفتی عاصم بھی رائے دیتے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ اس معاملے پر مکمل یقین رکھتے ہیں کہ واقع معراج ہوا تھا، لیکن رجب کی کیا تاریخ تھی اس حوالے سے کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ Out took place. It's a reality, it's a fact. We believe in that. Did it happen in Rajab? We don't know. It's not authentic that it happened on the 27th of Rajab. And hypothetically, if we were to say that it دوستو مفتی عاصم کی رائے یہ ہے کہ 27 رجب کو اس واقعے کا ہونے کی کوئی واضح ثبوت اور اتھینٹک حدیث دستیاب نہیں ہے۔ کسی حدیث میں نہیں کہا گیا کہ رجب کے مہینے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم گئے تھے، نہ مہینہ واضح ہے نہ ہی تاریخ واضح ہے، لہٰذا ہم شب معراج 27 رجب کو پھر کیوں مناتے ہیں جب مہینہ اور تاریخ کا علم ہی نہیں؟ حتیٰ کہ کچھ مفتیان یہ بھی رائے رکھتے ہیں کہ سال تک نہیں معلوم کہ کس سال یہ سب کچھ ہوا تھا۔ بہت سے لوگ شب معراج کو روزہ رکھتے ہیں، عبادات کرتے ہیں، لیکن یہ سب کرنا دین اسلام میں کہیں پر نہیں کہا گیا، بلکہ اگر ہم اگلی نسلوں کو یہ بتائیں گے اور دین اسلام میں تبدیلی کر دیں گے تو یہ بہت بڑی بدعت بن جائے گا۔ دوستو عبادت کا کوئی بھی دن ہو سکتا ہے، کسی بھی موقع پر کی جا سکتی ہے، لیکن شب معراج کی 27 رجب کی رات کو عبادت کرنے کا حکم یا صحابہ کرام کی جانب سے عبادت کیے جانا اور اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اس سے اتفاق کرنا یا اس پر خاموش رہنا، یہ سب کچھ بھی قرآن پاک، حدیث اور دستیاب تمام معلومات میں کہیں بھی دستیاب نہیں ہے، اور ایسا کہیں نہیں کہا گیا ہے۔ اب اگر ہم یہ شروع کر دیتے ہیں تو یہ بدعت ہوگا، جیسا کہ مفتی طارق مسعود سمجھتے ہیں۔ اس رات میں عبادت ثابت نہیں ہے، دن کا روزہ ثابت نہیں ہے، بلکہ یہ جو 27ویں رات ہے رجب کی، اس رات کا معراج کی رات ہونا بھی ثابت نہیں ہے۔ اتنی بات ہے، اتنا ایمان رکھنا ضروری ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی رات کے تھوڑے سے حصے میں بیت المقدس اور پھر وہاں سے 7ویں آسمان تک لے کر گئے، لیکن یہ واقعہ کس رات میں پیش آیا اس کا کسی صحیح حدیث میں کوئی تذکرہ نہیں ہے۔ دوستو ٹیم ہم قدم نے جب تحقیق کی ہے تو معلوم ہوا ہے کہ 36 سے زیادہ مختلف علماء ہیں جو اس معاملے پر مختلف رائے رکھتے ہیں، لہٰذا 36 خیالات موجود ہیں کہ 27 کو ہوا تھا، 26 کو ہوا تھا، رجب تھا، شوال تھا یا مہینہ کیا تھا۔ اس معاملے پر مسلمانوں کو علم نہیں ہے، اور لہٰذا ہم یہ نتیجہ نکالتے ہیں کہ شب معراج واقعہ ضرور ہوا ہے، کیونکہ یہ قرآن پاک میں بیان کیا گیا ہے اور اس سے خدا نخواستہ کوئی شخص جھٹلا نہیں سکتا، اور یہ اللہ کے بڑے معجزات میں سے ایک معجزہ ہے جو اس نے اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عطا فرمایا۔ اس واقعے سے انکار ممکن نہیں ہے، لیکن کیا عبادت 27ویں رجب کو ہی کرنی ہے؟ یہ ضروری نہیں ہے۔ جب جی چاہے مسلمان اللہ کو یاد کر سکتے ہیں۔ رجب کے بعد رمضان کا مہینہ آتا ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے آخری عشرہ پورا عبادت کی راتوں کے لیے مختص کیا ہے، اور اس میں سے لیلۃ القدر کو تلاش کرنے کو کہا گیا ہے۔ ان راتوں میں بھی مسلمان عبادت کر سکتے ہیں۔ آئیے دوستو آپ کو نقشے کی مدد سے دکھاتے ہیں کہ سعودی عرب سے لے کر یروشلم تک کا فاصلہ کتنا ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے واقع معراج کے موقع پر اللہ کی مدد سے معجزانہ طور پر طے کیا۔ تو دوستو آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ سعودی عرب کے شہر جدہ کے قریب مسجد حرام واقع ہے۔ وہاں سے نکل کر اگر سمندر کے کنارے کے راستے ہوتے چلا جائے تو آپ اسرائیل اور وہاں پر یروشلم کے علاقے میں مسجد اقصیٰ پہنچ جاتے ہیں۔ گوگل میپس کے مطابق یہ فاصلہ تقریباً 15 گھنٹے 34 منٹ میں طے کیا جا سکتا ہے، اور یہ فاصلہ 1469 کلومیٹر کا بنتا ہے۔ اس جدید دور میں جب دنیا تیز ترین سفر کے ذرائع رکھتی ہے، جہاز رکھتی ہے، اس کے باوجود ایک رات میں یہ سفر ممکن نہیں، کیونکہ ایک رات کا دورانیہ بہت زیادہ بھی ہو تو وہ 12 گھنٹے ہو سکتا ہے۔ لہٰذا دوستو ہم مسلمانوں کا یہ پکا یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ کی جانب سے معجزانہ طور پر اپنے نبی کو یہ سیر کروائی گئی، یا اپنے نبی کو یہاں سے مسجد اقصیٰ تک کا سفر کروایا گیا، اور اس میں کوئی
साइंटिफिक सबूत मौजूद नहीं है, ना ही हमें बतौर मुसलमान तलाश करने की ज़रूरत है, क्योंकि अल्लाह ताला ने जो कुरान पाक में बयान फरमा दिया है वो मुकम्मल सच है, हक है और एक खुली किताब की मानंद है। तो दोस्तों, इस पूरी वीडियो को देखने के बाद और मुख्तलिफ उलमाए कराम की राय जानने के बाद टीम हम कदम को पूरा यकीन और उम्मीद है कि आपको ये मामला ज़रूर समझ आ गया होगा। दोस्तों, आपकी राय हमारे लिए बहुत अहमियत रखती है। आपकी इस मामले पर क्या राय है? क्या आप 27 रजब की रात को इबादत करते हैं या नहीं करते हैं? इबादत कर लेना अच्छी बात है अगर आप कर लेते हैं। रात चाहे 27 की हो, 28 हो, रजब हो, शवाल हो, अल्लाह को याद करते रहना चाहिए। दोस्तों, हमें आपके फीडबैक का इंतजार रहता है। हमारे चैनल हम कदम को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसी ही मजीद वीडियोज़ आपके लिए आती रहेंगी। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया।